आदाब डियर स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर मोहिउद्दीन ज़ोहर कश्मीरी आपका टीचर आपको वेलकम करता हूं क्लासरूम में। उम्मीद है कि आपने मेरे लेक्चर देखे होंगे। जब हम नावल की बात करते हैं, नावल में हमने कुछ बातों का इशारा किया है कि नावल जो है वो इटली से निकला, उसके बाद वो इंग्लिश में पहुंचा, अंग्रेजी में हमारे पास अंग्रेजी में इटली से निकलकर अंग्रेजी में हमारे पास डैनियल डेफो का नावल रॉबिन क्रूसो 1719 में लिखा गया है। इसके बाद वहां अंग्रेजी में हमारे पास रिचर्डसन है, हमारे पास फील्डिंग है, हमारे पास जेन ऑस्टन है, हमारे पास डिकेंस है, टेल ऑफ टू सिटीज, हमारे पास जेन आयर है, हमारे पास थॉमस हार्डी है, हमारे पास लॉरेंस है, हमारे पास एक बहुत बड़ी खेप है हमारे पास इंग्लिश में नावल। उर्दू जब हम बात करेंगे एक मीठी जुबान की, तो उर्दू अदब किस मालामाल है, हर चीज से मालामाल है। शायरी की बात करें, अफसाने की बात करें, नावल की बात करें, नावल में हमारे पास इतना जखीरा मौजूद है कि हम सदियों तक उसको डिस्कस करते रहें, पढ़ते रहें, और ये जखीरा जो है रोज इसमें इजाफा होता जाता है। इसीलिए हमने आज टॉपिक जो चुना है वो है उर्दू नावल का आगाज व इर्तिका। तो जब आगाज की हम बात करेंगे, ये एक यूरोपीय सिनफ है। हमारे पास दास्तान है, वो हमें अपना है। हमारे पास रुबाई है, वो हमने ईरान से लिया है। हमारे पास गीत है, वो हमने हिंदी से ले लिया है। मगर नावल हमने सीधे अंग्रेजी से लिया। हुआ यूं कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ आई तो उन्होंने अपना असर हम पर डाला, हमारे कल्चर पर, हमारी सकाफत पर, हमारी एजुकेशन पर उन्होंने डायरेक्ट असर डाला। उसके बाद सर सैयद तहरीक, बहुत सारी वजूहात हुई ऐसे कि सर सैयद को एक तहरीक, अलीगढ़ तहरीक चलानी पड़ी। उसमें क्या है, उसके बहुत सारे पहलू है, कितना डिस्कस करेंगे सर सैयद तहरीक को। इसके लिए एक अलग जो है ये वो एक सब्जेक्ट है सर सैयद तहरीक। खैर, हम बात कर रहे हैं कि कुछ चेंजेस हुई उर्दू में। चेंज किस बात की हुई? हमने जो है नावल स्निफ को ईजाद किया। हुआ यूं कि सर सैयद अहमद खान ने अपने रुफका, अपने साथियों को कहा कि उर्दू लिटरेचर को उसमें कुछ चेंजेस लाए जाए। शायरी से कुछ ज़्यादा मिलने वाला नहीं है, ख्याली लिटरेचर से कुछ मिलने वाला नहीं है। क्यों ना ऐसी चीज़ हम प्रोवाइड करें मज़ामीन की सूरत में, तर्जमों की सूरत में, नावल की सूरत में, जिससे हमारी सोसाइटी जो है, जो पसमानदा सोसाइटी है, वो उसमें कुछ जागृति पैदा हो, उसमें कुछ डेवलपमेंट हो। तो मौलवी नज़ीर अहमद एक थे, उनके साथ वो उनके रुफका में उनका शुमार होता था। तो उन्होंने सर सैयद का हुक्म बजा लाया है और उन्होंने मुरातुल उरूस नाम का नावल 1869 में पहली बार शाया किया। तो इसके अलावा उन्होंने बिन्नातुल नाश, तुबतुल नसू, इब्नुल वक़्त वगैरह वगैरह जैसे नावल लिखे। तो हम ज़िम्नन एक बात अर्ज करेंगे, ये तो आम बात है कि नज़ीर अहमद जो है, मौलवी नज़ीर अहमद जो है, डिप्टी नज़ीर अहमद जिसको उस नाम से भी याद किया जाता है उनको, वो उर्दू के पहले नावल निगार है। लेकिन कुछ नई रिसर्च हो रही है, उसके मुताबिक खत तकदीर भी उर्दू का एक अहम नावल है, जिसको आप इब्तिदाई नावल या जिसको बहुत सारे लोग जो है पहला नावल समझते हैं, खत तकदीर को। खैर, ये अलग बात है, यहाँ हम इस बात में नहीं उलझने वाले हैं। खत तकदीर एक पॉपुलर नावल नहीं है, आज आपके पास नहीं है, मेरे पास तो है, वो अलग बात है। मगर हम नज़ीर अहमद के बारे में कुछ कहेंगे। उन्होंने क्या किया, जो हमारी मुस्लिम सोसाइटी में, हिंदुस्तानी सोसाइटी में मजमूई तौर पर, पर्टिकुलरली मुस्लिम सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हुआ करते थे, हमें इखलाकी गिरावट है, हमें एजुकेशन नहीं है, इन सारे मसाइल को उन्होंने अपने नावलों में समेटा है और पेश किया है। इस तरह उर्दू नावल जो है, बुनियादी नावल जो है, उर्दू का इब्तिदाई नावल जो वो इस्लाही मकासद के तहत लिखा गया या लिखवाया गया। आगे बढ़ेंगे तो सर सैयद के बाद या उसकी तहरीक के साथ ही एक और, हालांकि सर उसके बाद भी बहुत सारे नावल लिखे गए, मगर यहाँ चूंकि हमारे पास टाइम नहीं है तो हम कितना कहेंगे, आपको पूरी हिस्ट्री तो नहीं बता सकते हैं। अलबत्ता जो माइलस्टोन्स हैं, जो अहम नाम है, उसमें आता है फसान आजाद। पंडित रतन सरशार एक राइटर हुआ करते थे, तो उन्होंने एक सीरियल लिखा। सीरियल में 1880 में उन्होंने लिखना शुरू किया। तो 1880 में एक सीरियल छपा अवध पंच अखबार में। सीरियल में क्या था, वो नावल है इन बिटवीन नावल एंड दास्तान, एक सीरीज। उसमें खोजी एक किरदार है, खोजी किरदार और मियां आजाद।
ये बहुत पॉपुलर किरदार हैं, ये जगह जगह जाते हैं और सोसाइटी की जो प्रॉब्लम्स होती थी उनको हाईलाइट करते हैं। इस तरह एक टेली सीरियल जिस तरह आजकल होता है, वो एक टीवी टेली सीरियल बन गया। उसके बाद वो मुख्तलिफ वॉल्यूम में छपा, आज भी हमारे पास है, आपकी लाइब्रेरी में भी होगी, आप इंटरनेट से भी देख सकते हैं। फसन आज़ाद ज़बान के एतबार से कोई कमाल, क्या कमाल है, बयान के एतबार से कमाल। अलबत्ता प्लॉट में थोड़ा सा कोई कहीं ब्रेक्स होते हैं, प्लस कंटिन्यूटी नहीं रहती है, ये प्रॉब्लम है तो उसमें। इसके अलावा उन्होंने जामी सरशार वगैरह, शेर कौसर और भी नावल लिखे हैं। तो सरशार के बाद एक और अहम नाम होता है अब्दुल हलीम शरर। अब्दुल हलीम शरर ने क्या किया, वो वाल्टर स्कॉट, जिसको अब स्कॉट भी कहेंगे, उर्दू में इसका लक़ब मिला है कि भाई ये वाल्टर स्कॉट है। वाल्टर स्कॉट क्या थे, वो हिस्टोरिकल नावल लिखते थे। तो अब्दुल हलीम शरर जो थे, उन्होंने भी वेस्टर्न यूरोपीय दुनियाओं की सैर की। यूरोपीय दुनियाओं की सैर करने के बाद उन्होंने वहां से लिटरेचर लाया और वो यूरोपीय लिटरेचर इन्फ्लुएंस हुए। इन्फ्लुएंस होने के बाद उन्होंने उर्दू में तारीखी नावल लिखने का आगाज किया और उन्होंने कमाल के तारीखी नावल उर्दू अदब को दिए, जैसे मुल्क अजीज, वर्जीना, फतेह अंदलुस। बहुत सारे नावल हैं जिनको यहाँ डिस्कस नहीं किया जा सकता है, तो मजमूई तौर पर कहेंगे ये वाल्टर स्कॉट थे। नंबर 2, उन्होंने इस्लामिक हिस्ट्री को, मुसलमानों की तारीख को, अरब की तारीख को, बरसी की तारीख को नावलों की सूरत में पेश किया है। हालांकि बहुत सारे और भी नावल निगार है। उसके बाद बहुत सारे नावल निगार ऐसे हैं जैसे टीपू सुल्तान, नसीम हिजाजी वगैरह, तो उन्होंने उसके जो है नकल उसी मुतासर होकर नावल लिखे। तो उस दौर में एक अहम नाम, उर्दू नावल का सबसे बड़ा नाम, उर्दू का सबसे बड़ा नावल, सबसे अच्छा नावल, मिर्जा हादी रुस्वा। मिर्जा हादी रुस्वा, उमराव जान अदा। मिर्जा हादी रुस्वा ने उमराव जान अदा लिखा जब 1857 के बाद लखनवी तहजीब का जवाल होना शुरू हुआ। लखनऊ में 1857 के बाद क्या हुआ, और लखनऊ में तवाइफ का क्या रोल रहता था, उस सोसाइटी में तवाइफ को क्या मुकाम रहता था, तवाइफ क्यों बनती थी, फिर तवाइफ क्या होती थी, ये सारी दास्तान उन्होंने अपनी नावल उमराव जान अदा में बयान की। उमराव जान अदा उर्दू का ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान का सबसे बड़ा नावल है। बड़ा नावल है, सबसे नहीं, मतलब बहुत बड़ा नावल है, जिसमें खुशवंत सिंह ने ट्रांसलेशन किया, मुख्तलिफ जबानों में इसके ट्रांसलेशन हुए। तो कहना मुझे यह है कि लखनऊ की जीती जागती तस्वीर है, शायरी है, उसमें पूरा कल्चर है, तवाइफ का अड्डा नहीं है, वो एक इंस्टीट्यूशन के तौर पर उन्होंने तवाइफ को पेश किया है। और तवाइफ की, जिसको आज फेमिनिज्म की बात करेंगे, तो आप कंसल्ट कीजिए उमराव जान अदा। तो मजीद आप बच्चों, आप जो है 2 फिल्में, एक रेखा वाली और एक एशर वाली फिल्में जो भी देख सकते हैं उमराव जान अदा पर, जो मुजफ्फर हुसैन ने बनाई है। इस दौर में, यानी उस दौर में जो दौर रुस्वा का था, एक और अहम नाम था नावल में, वो था राशिदुल खैरी। राशिदुल खैरी ने सुबह जिंदगी, शामी जिंदगी जैसे बहुत दो नावल, और भी बहुत सारे उनके अफसाने हैं, नावल भी हैं, मगर उनका भी मौजू नज़ीर अहमद की तरह या हादी की तरह सोशल ही रहा, सोशल इश्यूज पर उन्होंने बात की है। अब आता है एक बड़ा जेंट, यानी वो है मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद अफसाने लिखने शुरू किए, उसके साथ साथ उन्होंने उर्दू अदब को, हिंदुस्तानी अदब को, हिंदी अदब को, उर्दू अदब को, मजमूई तौर पर हमारे इंडियन लिटरेचर को उन्होंने असरारुल मुअब्बिद के नाम से एक सीरीज लिखना शुरू किया 1903 से 1905 तक। उसके साथ ही ये जो है फ्लड गेट खुला, प्रेमचंद की नावलों का गेट खुला, सैलाब आ गया। मैदानी अमल जैसा शाहकार, गावदान जैसा शाहकार, निर्मला, घबन, चौगानी हस्ती, कितने नावल, मंगलसूत्र, कितने नावल है कि जो एक से बढ़कर एक। मैदानी अमल, इंडियन जो 1930 के आसपास जो भी हिंदुस्तान की जंग आज़ादी है, जो भी हिंदू मुस्लिम वहां कल्चर था, इसके बारे में मैदानी अमल। गावदान, कम्युनिस्ट नावल, तरक्की पसंद नावल, कामयाब नावल, मास्टरपीस इंडियन सोसाइटी के बारे में, कि कैसे जो है दलित लोग जो है कैसे एक्सप्लॉइट होते हैं, और उनकी आवाज जब उभरती है तो कैसे वो तूफान बन जाते हैं। आप जो है गावदान को देखेंगे। फेमिनिज्म की आवाज, औरत के साथ कितना इस्तेसाल होता है, कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, औरत की मजलूमियत क्या है, और डाकू का क्या रोल रहता है, लुटेरों का क्या रोल रहता है, बुढ़ापे का हवस क्या चीज, किस चीज का नाम है। आप इसमें इस सिलसिले में मुंशी प्रेमचंद का नावल निर्मला देख सकते हैं। तो मुंशी प्रेमचंद एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, बहुत बड़ा बहस है, हम क्या कह सकते हैं। मुंशी प्रेमचंद के जमाने में एक और तब्दीली ये आ गई कि 1936 की बात है, सज्जाद ज़हीर लंदन से पढ़ के आए हैं, उन्होंने यहाँ तरक्की पसंद तहरीक का आगाज किया।
تو جس میں منشی پریمچند نے اس کا خطبہ دیا وہ ایک الگ مسئلہ ہے. مگر اس سے پہلے انہوں نے 1933 میں ایک ناولٹ لکھا, اردو کا پہلا ناولٹ جس کو ہم کہیں گے یورپی طرز کا ناولٹ, جس کا نام ہے لندن کی ایک رات. یعنی ہندوستانی لڑکے لندن جاتے ہیں, وہاں کیا کرتے ہیں, پی ایچ ڈی کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے, وہاں کیا کرتے, پڑھتے نہیں, پالیٹکس کرتے ہیں. انڈیا کی فریڈم موومنٹ جو ہے وہ وہاں بھی جاری ہے, کہاں, انگلینڈ میں 1933 میں. یہاں کے لڑکے وہاں جاتے ہیں, پالیٹکس کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ, پھر یہاں آتے ہیں اور جو آپس میں رشک ہوتا ہے, عورت لڑکا لڑکی, یہ ساری داستان آپ کو لندن کی ایک رات میں ملے گی. ساتھ ہی ٹیکنیک کی ہم بات کریں گے. اردو میں سب سے پہلی بار انہوں نے جو یہ سٹریم آف کانشیسنس, شعور کی راہ جس کو کہا گیا, جس کو بعد میں قرۃ النہدت نے اپنی ناولوں میں سمیٹا, تو کہنا مجھے یہ ہے کہ پہلی بار انٹروڈیوس کیا ہے لندن کی ایک رات میں. نعیم وغیرہ کے کردار اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی دور میں قاضی عبدالغفار لیلا کے خطوط, مجنوں کی ڈائری, نئے ایپسٹولری ناول جس کو آپ بولیں گے, خطوط میں ناول لکھنا, لیلا کے خطوط کے نام سے قاضی عبدالغفار نے ناول لکھا. عزیز احمد نے اسی دور میں, ترقی پسند دور میں, آگ اور گریز جیسا ناول لکھا. وہ کیا ہے, کمیونزم ہے. وہ کیا ہے, ترقی پسندی. وہ کیا ہے, ایک سوسائٹی کو ننگا کرتے. وہ کیا ہے, جنس نگاری ہے. عزیز احمد کا آگ. اسی دور میں کیا ہوا, ترقی پسند تحریک کے ساتھ ہی بٹوارہ ہندوستان پاکستان الگ ہوا. الگ تو ہوا مگر خون خرابہ ہوا, بٹوارہ ہوا, دو ملک بنے. بٹوارے میں کیا ہوا کہ نیا موضوع آ گیا. بٹوارے کے بارے میں, ٹو نیشن تھیوری کے بارے میں, پارشن کے بارے میں بہت سارا لٹریچر لکھا گیا. کون صرف ایسی نہیں ہے جس پر نہیں لکھا گیا. فلم کی بات کریں, غزل کی بات کریں, نظم کی بات کریں, ہر کوئی چیز لکھی گئی. ناول بھی لکھا گیا. ناول کس نے لکھا, تو ٹاپ موسٹ ناول ہے رمانت ساگر کا اور انسان مر گیا, اور رشید اختر کا 15 اگست. قدرت اللہ شاہ, یہ ون سائڈ. مگر 1947 کے بارے میں جو لٹریچر لکھا گیا ہے, ماں سوائے راجندر سنگھ بیدی کے, زیادہ تر لٹریچر ون سائڈ ہے. ون سائڈ یعنی پاکستان والوں نے کہا کہ ہندوستان والوں نے زیادتی کی, ہندوستان والے کہتے ہیں پاکستان والوں نے زیادتی کی. انسان کی بات کسی نے نہیں کی, بہت سارے کم لوگوں نے کی. تو آپ رمن ساگر کو دیکھیں ون سائڈ, رشید اختر کو دیکھیں 15 اگست ون سائڈ, قدرت اللہ شہاب کو مرمر, قدرت اللہ شہاب کو یا خدا آپ دیکھیں گے, قدرت اللہ شہاب کا ناول یہ ناولٹ ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ ون سائڈ ہے یا پارشن کے بارے میں لکھا گیا لٹریچر ہے. تو اسی دور میں نسیم حجازی, جو جس روایت کو قائم کیا تھا شرر نے, شرر کی روایت کو آگے بڑھایا ہے اردو میں. نسیم حجازی نے متعدد ناول لکھے, ٹیپو سلطان اور تلوار ٹوٹ گئی, کتنے ہم, وہ سارے اسلامک ہسٹری پر مبنی ہے. ایک اور ناول نگار ہے جو بہت بڑے ضخیم اسلامی ناول لکھتے ہیں, عاشق سردھنوی. انہوں نے کربلا کے بارے میں, پروفٹ کے بارے میں, انہوں نے کربلا کے بارے میں بھی ناول ان کا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی ان کا ناول ہے. 1947 کے بعد جو ہے کچھ حالات بھی سدھر گئے 60 کے آس پاس, مگر اردو ادب کو بہت بڑے نام ملے. بہت بڑے نام مطلب منٹو, خاص کر اردو فکشن کو بہت بڑے نام ملے. ان میں منٹو, بیدی اور کرشن چندر. منٹو نے ایک ہی ناولٹ لکھا بغیر عنوان کے, اس کا نام ہے, وہ کیا ہے, نفسیاتی ناول ہے. جنس بھی اس میں ہے نفسیات, باقی افسانے ان کے کمال کے ہیں. اتنا بڑا ناول بھی نہیں ہے اور اتنا پاپولر بھی نہیں ہے, مگر ناول ہے نفسیاتی, ایک انسان کی نفسیاتی بیماری کو انہوں نے بیان کیا ہے, ایک ہی ناول ہے. راجندر سنگھ بیدی نے ناول لکھا ہے ایک چادر میلی, جس پر ایک فلم بھی بنی ہے, رشی کپور, ہیما مالنی وغیرہ. تو کہنا مجھے یہ ہے کہ ایک چادر میلی سی پورا بم ہے. کس پر, اس سوسائٹی پر. سوسائٹی کو اس نے چینج کیا اس ناول کے ذریعے میں. اس ناول کے ذریعے پوری سوسائٹی کو اس نے چینج کیا ہے کہ ایک ودوا کے ساتھ شادی ہو سکتی ہے, اور وہ بھی اپنے دیور کے ساتھ. اوکے, تو یا ایک اور خاص بات اس میں یہ ہے کہ کیسے لوٹا جاتا ہے مذہب کے نام پر, دھرم کے نام پر. اور ایک ہیروئن کا جو کردار ہے اس ناول, رانو کا کردار یہ ہے کہ کیسے وہ رام کرتی ہے اپنے دوسرے پتی کو, دوسرے شوہر کو. کلیئر. حالانکہ دونوں کے مزاجوں میں فرق ہوتا ہے, مگر دھیرے دھیرے وہ اپنے اس کو ٹریک پر لا ہی لیتی ہے. یہ بیدی کا ناول. البتہ جو کرشن چندر ہے, کرشن چندر نے ڈھیر سارے ناول لکھے, ڈھیر سارے افسانے ناول لکھے. افسانے تو ان کو کمال کے ہیں. بکولے جگدیش چندر ودھاون نے لکھا, بہت سارے ناول لکھے, مگر افسوس
इस राइटर ने एक कामयाब नावल, कोई कामयाब नावल नहीं लिखा। शिकस्त मेरी यादों के चिनार, सड़क वापस जाती है जब खेत जागे। बहुत सारे नावल है कृष्णचंद्र ने लिखे, मगर कोई कामयाब नावल उनका नहीं हो सका। हालांकि कश्मीर के बारे में भी उनका नावल है मेरी यादों के चिनार। खैर, हम आगे बढ़ते हैं, ये अलग डिस्कस है। अब आगे बढ़ेंगे, कृष्णचंद्र का नावल उनको उनका मुताला करेंगे। अब जदीद 1960 के बाद की हम बात करेंगे, अदब में जदीदत आ गई, तो हमें मिली असमत आपा, असमत चिगताई। उन्होंने जिद्दी फेमिनिस्ट नावल टेढ़ी लकीर, मासूमा सौदाई, दिल की दुनिया और एक कतरा खून का वाक़या करबला के बारे में। यानी असमत चिगताई जो है बेबाक नाम है उर्दू अफसाने, उर्दू फिक्शन में बोल्ड नाम है, बोल्ड लेडी है, मंटू की सक्सेसर है वो। मगर उन्होंने कामयाब नावल भी लिखे अफसानों के साथ, दो हाथ अफसाना, मगर जिद्दी जैसा नावल, टेढ़ी लकीर जैसा नावल, या मजहबी नावल एक कतरा खून का वाक़या करबला के बारे में, कोई ये पहलू भी उन्होंने उनका कम नहीं है, अलग उसकी वेटेज है असमत आपा की नावल निगारी का। अब हम आते हैं, एक और बड़ा नाम हमारे पास है, वो है कुर्रतुल हैदर, आग का दरिया। आग का दरिया को कौन नहीं जानता है, पूरे 3000 सालों की हिंदुस्तान की कल्चर, हिंदुस्तान की कल्चर सकाफत, यानी बरसगीर की कल्चर सकाफत की दास्तान है आग का दरिया। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है, नई नई टेक्निक्स है उसमें आग का दरिया में। चांदनी बेगम उनका दूसरा नावल है, मेरी भी सनम खाने, आखिरी शब के हम सफर, सफीने गम दिल, वगैरह वगैरह। यानी कुर्रतुल हैदर भी फन के एतबार से, मौजू के एतबार से, टेक्निक के एतबार से पूरा एक सब्जेक्ट है जिसको जानने की जरूरत है। खासकर जो है उनका मुताला वसी था, वो अंग्रेजी अदब की तालिबा रही है। इतना ही नहीं, इसके अलावा उन्होंने हिंदुस्तानी कल्चर, हिंदुस्तानी सकाफत को, हिंदुस्तान की तारीख को पूरी तरह से समझा है और समेटा है अपने नावलों में। एक और नाम हम देंगे, मुमताज मुफ्ती। हम वहां उस साइड जाएंगे, मुमताज मुफ्ती का नावल है अलीपुर का एली। लॉरेंस और फ्राइड से वो भी जिनसी मौजू पर हुआ है, अलीपुर का एली। एक और नावल है जिससे अवार्ड हुआ, तलाशे बहरा। तलाशे बहरा जमीला हाशमी का नावल है। इसी तरह अहसन फारूकी ने शाम उवद नावल 5 वॉल्यूम्स में लिखा। अब कौन पढ़ेगा, जरा आप फ्यूचर में इंशाल्लाह आप लोग जो है इन नावलों का मुताला करेंगे। 5 वॉल्यूम्स पर पूरी लखनऊ की, पूरे हिंदुस्तान की सकाफती तारीख है शाम उवद, जो लिखा है अहसन फारूकी ने। पाकिस्तान में बहुत सारे अवार्डेड नावल है, जैसे अब्दुल्ला हुसैन का उदास नस्लें, इनाम मिला उसको। इसी तरह अब हम वापस आएंगे, हम 80s 90s पर जाएंगे। 90s के बाद की बात, जब 20वीं सदी का खात्मा हो रहा था, तो प्रोफेसर जाहिदा जैदी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से उनका ताल्लुक था। उन्होंने इनकलाब का एक दिन, औरत के साथ इस्तेसाल और औरत कैसे बदला ली, औरत कैसे आगे जा सकती, जिसको फेमिनिज्म की तारीख में से जोड़ा जा सकता है। साजिदा जैदी उनकी बहन मिट्टी के हरम जैसा कामयाब नावल लिखा। अब हम आएंगे 21वीं सदी के आगाज से पहले ही हमारे यहाँ गजनफर आए। गजनफर उर्दू के इस वक्त के 21वीं सदी के, आज के दौर के एक कामयाब नावल निगार है, जिन्होंने 20वीं सदी के आखिरी दहाये में ही अपनी नावल निगारी का आगाज कंचली नाम के नावल से लिखा है, और बेबाक नावल है। मगर गजनफर साहब का बयान उस कदर है कि हमें ये नहीं लगता है असमत चिगताई की तरह वहां कोई ऑब्सीन चीजें हमें देखने को मिलती हैं, मगर है विश्वमंथन, दिव्याबानी, मांझी, बहुत सारे ऐसे नावल है जिनको डिस्कस किया गया और किया जा रहा है। इसी दौर में इलियास अहमद गद्दी ने फायर एरिया, वो कोयला कान, जो बिहार में वो कोयला कान है, वहां काम करने वाले लोगों के, वहां एक थे पुलिस में, एक दिल्ली में थे, वो बिहार से ताल्लुक, उनका नाम मकान, उनका कयाम आफाकी, उन्होंने कामयाब नावल लिखे, खासकर मकान उनका कामयाब नावल है। अब्दुल समद एक और राइटर है मौजूदा दौर के, जिन्होंने कामयाब नावल धमक बिखरे अवराक नाम से लिखे। तो जब हम आज की बात करेंगे, आज हमारे पास एक और कामयाब नावल निगार है, मुशर्रफ आलम ज़ोकी। मुशर्रफ आलम ज़ोकी बिल्कुल जो आज हो रहा है उस पर लिख रहे हैं, और बेबाकी से लिख रहे हैं, और उनकी जबान, उनका बयान, और मतलब गरज रहे हैं अपनी तहरीरों में, अपने बयान में। ले सांस भी आहिस्ता, मर्ग अमवाह, प्रोफेसर की दास्तान, ये उनके नावल है जो डिस्कस हो रहे हैं आजकल। उर्दू तनकीद का कदावरना जिनका हाल ही में इंतकाल हुआ है, शम्सुर रहमान फारूकी साहब। शम्सुर रहमान फारूकी ने हर चीज में कमाल हासिल किया। तहकीक हो, तनकीद हो, इंग्लिश हो, उर्दू हो, कोई भी सिनफ हो, फारूकी के हाथ से नहीं छूटी।
تو اب افسانوں کے بعد ناول کی ہم بات کریں گے. ناول میں ان کے 2 ناول کامیاب ہے جو اردو کلچر، ہندوستانی کلچر، انڈین کلچر کے بارے میں ہے. کہیں چاند تھے سرے آسمان، اور پہلا ناول ہے جو پینگوئن سے چھپا ہے. پہلا ناول ہے جو بار بار چھپا ہے پچھلے کئی سالوں سے، پچھلے 10-15 سالوں سے بار بار چھپتا رہتا ہے وہ. اور ایک بہت ضخیم ناول ہے جس میں جو ہمارے کلچر کی بازیافت کرنے کی کوشش کی گئی ہے. کہیں چاند تھے سرے آسمان اور قبض زماں ان کا ریسنٹ ناول. ریسنٹ مرنے سے 1 سال پہلے انہوں نے ناول لکھا ہے قبض زماں، جو کہ اردو شاعری کے، اردو شعرا کے بارے میں ہے. رحمان عباس بمبئی سے تعلق رکھتے ہیں. ایک ممنوع محبت ان کا ناول ہے، کامیاب ناول ہے. ایک اور چیز ہے کہ جس کو ہم بین متونیت، انٹرٹیکسٹیولیٹی کا مطلب ہوا منشی پریم چند نے جہاں قدم رکھا اس کے بعد سریندر پرکاش نے اس کو آگے لے لیا. یعنی جو کام وہ کر گئے اس کے بعد اس چیز پر اور ایکسٹینڈ کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں بین متونیت. بین متونیت میں کیا ہے؟ ہم انیس اشفاق نے خواب سراب، یہ امراؤ جان ادا بات ہوئی، اس کے بعد کیا ہوا اس پر تحقیق ہوئی، اس کے بارے میں اسی ٹائپ کا ناول جو بالکل پیرل ناول ہے خواب سراب کے نام سے. انیس اشفاق جن کا تعلق لکھنؤ سے ہے، لکھنؤ انہوں نے خواب سراب نام کا ناول، کامیاب ناول لکھا. اسی طرح سید محمد اشرف نے آخری سواریہ نام کا ناول لکھا ہے. اور بھی بہت سارے ناول ہیں. تو ہم بات کریں گے مناظر عاشق ہرگانوی نے ایک نیا تجربہ کیا ہے جو قاضی عبدالغفار نے جو شروع کیا ہے. اس کا نام ہے شبنمی لمس کے بعد. ان کا ناول ریسنٹ ناول ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے بہت سارے ناول لکھے ہیں. شبنمی لمس کے بعد ایک ایپسٹوری ناول ہے جس میں خطوط کے ذریعے ایک شخص جو یہاں اپنی بیوی کو چھوڑتا ہے اور سعودی میں نوکری کرتا ہے، پھر اپنے حوث کو کیسی فونک کال سے یا خطوط کے ذریعے وہ جو ہے بجھاتا ہے. ایک بہت زبردست کامیاب ناول ہے شبنمی لمس کے بعد مناظر عاشق ہرگانوی، جس کا ٹرانسلیشن بھی مختلف زبانوں میں ہوا اور اس پر بہت سارا لٹریچر لکھا بھی گیا ہے. ایک اور جو آج کی ہم بات کریں گے تو ترنم ریاض جن کا تعلق جموں کشمیر سے ہیں، انہوں نے بہت سارے ناول لکھے مگر برف آشنا پرندے ان کا ایک اہم ناول جو ہے کشمیر کے ریلیٹڈ وہ ڈسکس کیا گیا. اسی طرح ایک جو ہے کشمیر سے ہی تعلق رکھنے والے شفق سوپوری فائر رینج اینڈ ان کا فائر رینج ایک ناول ہے. ایک اور ہے بنگال کے متعلق ان کا ناول ہے، دوسرا ناول بھی ہے، یا اس سے پہلے بھی یا فاروق رینزو یا جان محمد آزاد نے یا مولانا سنتوش نے بہت اچھے ناول لکھے ہیں. آج کی میں بات کر رہا ہوں پچھلے 1-2 سالوں سے 3 بار ایک ناول چھپا. لکھنؤ کا محسن خان ہے اللہ میاں کا کارخانہ. اللہ میاں کا کارخانہ بالکل آج کے دور میں جو مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اور پلس وہ کہاں ذمہ دار ہے، اس چیز کو ڈسکس کرنے کی بڑے مفکرہ مدبرانہ انداز میں ایک خالص زبان، خالص اردو میں، ٹیکسال میں زبان، بیان اور موضوع کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کیا ہے محسن خان نے، جنہوں نے اللہ میاں کا کارخانہ لکھا ہے جس پر پاکستان میں ریسرچ ہوئی ہے، جس کے متعدد ایڈیشنز وہاں نکلے ہیں. یہاں ہندوستان میں اب آج کی ڈیٹ تک 3 ایڈیشن اللہ میاں کا کارخانہ کا نکل چکے ہیں اور ڈسکس ہو رہا ہے. آج کل ہماری مسائل کی بات ہے جن پر ہمیں غور کرنا چاہیے. میرے بچوں، امید ہے کہ آپ نے اردو ناول کا خاکہ، اردو ناول کا آغاز ارتقا سرسری طور پر جو میں نے یہاں بیان کیا ہے ان آپ نے جانا ہوگا ادوار کے حساب سے، موضوعات کے حساب سے، ٹیکنیکس کے حساب سے. امید ہے کہ آپ جو ہے فیوچر میں کم سے کم ناول ٹیسٹ بڑھائیں گے، اردو ناولوں کا مطالعہ کریں گے، خاص کر جو آپ کے سلیبس میں ناول ہیں، چادر میلی سی یا اور بھی اپنا ناول پڑھتے رہیں گے. پاپولر لٹریچر پڑھنا، ابن صفی پڑھنا، ہیری پوٹر پڑھنا، دت بھارت پڑھنا کوئی گناہ نہیں ہے. اگر آپ کو ٹائم ملے گا تو وہ چیزیں بھی پڑھیں، اور اردو کی سیریس ناول بھی ادبی طور پر ادبی ذوق بڑھانے کے لیے آپ سیریس چیزیں بھی پڑھیں گے اور پاپولر لٹریچر کو بھی آپ پڑھتے رہیں گے. شکریہ.